अस्सलाम वालेकुम जी, माय नेम इज़ अस्मा शेख। वेलकम बैक टू माय चैनल। तो आज हम बात करेंगे हज़रत ख्वाजा निज़ामुद्दीन के बारे में। ख्वाजा निज़ामुद्दीन औलिया चिश्ती निज़ाम हाकिम के बानी थे। इनके सैकड़ों शागिर्द खलीफा बने जिन्होंने हुक्म को फैलाने के लिए इनसे खिलाफत हासिल की। हज़रत शेख ख्वाजा सैयद मोहम्मद निज़ामुद्दीन इनका पूरा नाम था। कहा जाता है हज़रत शेख ख्वाजा सैयदुद्दीन मोहम्मद निज़ामुद्दीन औलिया अजमेर के हज़रत ख्वाजा मोयुद्दीन चिश्ती के चौथे रूहानी जानशीन खलीफा थे, जो इस मुल्क में चिश्ती सुन्नतों की शानदार तरतीब के बानी थे। इनको अपने पीरो मुर्शिद हज़रत ख्वाजा फरीदुद्दीन गंज शक्कर ने बतौर ख़ास एक आलिम, एक काबिल और एक मुतइद, मुंतज़िम और एक कामिल रूहानी उस्ताद के तौर पर एक बशारत की सिफारिश पर इस भारी जिम्मेदारी के लिए मुंतखब किया। कहा जाता है हज़रत बाबा फरीदुद्दीन गंज शक्कर की वफ़ात के बाद हज़रत ख्वाजा निज़ामुद्दीन औलिया हिंदुस्तान के चौथे सज्जादा नशीन, सबसे आला रूहानी पेशवा के तौर पर इनके जानशीन हुए। हज़रत अलाउद्दीन अली अहमद साबरी कलियार का दर्जा फजीलियत में तीसरे नंबर पर है। इनसे पहले के दर्जे फजीलियत में तीसरे नंबर पर इनसे पहले के बहुत से नामवर औलिया की तरह हज़रत निज़ामुद्दीन भी एक मुमताज़ वलियत में से एक इलाही इंतखाब थे जिन्होंने खुद ली थे। कहा जाता है कि इनके बाप हज़रत सैयद अहमद बुखारी पैदाइशी वली थे जिन्होंने अपनी पैदाइश के फ़ौरन बाद इस्लामी कलमा पढ़ा। इस तरह इनकी वालदा बीबी ज़ुलेखा भी नहायत परहेज़गार खातून थी जिन्होंने अपना सारा वक्त इबादत में गुजारा और जिनकी दुआएं कभी अधूरी ना रहने की शोहरत रखती थी। हज़रत निज़ामुद्दीन के दादा ख्वाजा सैयद अली बुखारी जो कि माँ की तरफ और ख्वाजा अरब बुखारी चचा ज़ाद जो कि माँ की तरफ से चचा ज़ाद भाई थे। ये दोनों सुल्तान शमसुद्दीन अल्तमश के दौर में बुखारा से हिंदुस्तान हिजरत कर गए थे और लाहौर में मुख्तसर क़याम के बाद बदायूं चले गए जहाँ वो मुस्तकिल तौर पर आबाद हो गए। हज़रत निज़ामुद्दीन के वालिद ख्वाजा अहमद बुखारी की शादी बीबी ज़ुलेखा से बदियों में हुई थी जो ख्वाजा अरब बुखारी की बेटी थी। इन दिनों बदायूं को कुबता अल सलाम या मदीनातुल औलिया कहा जाता था और बहुत से सरकर्दा उलमा व मशाइख इस शहर में मुस्तकिल तौर पर आबाद हो चुके थे। अपने रूहानी इल्म के अलावा हज़रत ख्वाजा अहमद बुखारी एक माहिर अल-हयात और एक फ़क़ा यानी कि कानून के आलिम थे। वो अपने दयानतदारी, सलूक और पकीज़ा किरदार की वजह से बहुत शहरत रखते थे। इन खूबियों की वजह से दिल्ली के सुल्तान गियासुद्दीन बलबन ने इन्हें बदायूं में काजी अल-क़ज़ात यानी कि चीफ जस्टिस मुकर्रर कर दिया। कहा जाता है लेकिन बातनी तौर पर ख्वाजा अहमद को इस ओहदे के लिए कोई पसंद नहीं था। अगरचे वो कुछ अरसे तक नीम दिल्ली से काम करते रहे, आखिरकार खुदा की इबादत और मजहबी फ़राइज़ से मुस्तफ़ा हो गए। कहा जाता है वो अपने वालिद सैयद अली बुखारी के मुरीद थे जिनका रूहानी सिलसिला चंद सालों के बाद हज़रत इब्राहिम बिन उदम तक पहुंचा जो अपने वक्त के अजीम सूफ़ी बुजुर्ग थे। हज़रत ख्वाजा अहमद बुखारी का वसाल बदाऊन में और वो वहीं दफन हुए। कहा जाता है ख्वाजा निज़ामुद्दीन 5 साल की इब्तदाई उम्र में यतीम हो गए थे। जैसा कि सूफिया के सिलसिला चिश्तिया में अपने 3 नामूर पेशरों की तरह जिन्होंने अपने बापों को भी इस वक्त खो दिया था जब वो कम उम्र में थे। तारीख निज़ाम के मुताबिक हज़रत निज़ामुद्दीन 27 सफ़र 636 हिजरी 19 अक्टूबर 1238 में बदायूं में पैदा हुए, लेकिन बाज़ मुसन्निफ़ीन के मुताबिक इनकी तारीख़ पैदाइश भी बिलतरतीब 626 से 631 और 634 हिजरी बताई गई है। इनमें से 636 और 634 को आम तौर पर दुरुस्त भी समझा जाता है। इब्तिदाई ज़िंदगी और तालीम बीबी ज़ुलेखा एक मुत्तकी और ज़हीन खातून थी जो कि निज़ामुद्दीन की वालदा थी। इन्होंने अपने बच्चे की तालीम पर खसूसी तवज्जो दी और इससे बदायूं के मौलाना अलाउद्दीन असूली के ज़ेर तरबियत रखा। बहुत जल्द इस लड़के ने उलमाए कराम और दरवेशों के एक मुअज़्ज़िज़ मुजमा की मौजूदगी में हज़रत जलालुद्दीन तबरेज़ी के खलीफा हज़रत अली मौला बुज़ुर्ग बदयूनी के हाथों अपनी दस्तार फजीलत हासिल करी और ये लड़का कभी ऐसा नहीं करेगा खुदा के सिवा किसी के सामने सर झुकाना।
تمام حاضرین کی رائے تھی اپنی غیر معمولی صلاحیتوں کی وجہ سے حضرت نظام الدین کو اپنی کم عمری میں ہی دہلی کے بہترین مناظرہ کرنے والے کے طور پر سمجھا جاتا تھا۔ بہت سے پڑھے لکھے لوگ صرف ہارنے کے لیے بحثوں میں اس کے ساتھ تلواریں چلاتے تھے۔ بظاہر اس عمر میں لڑکا نظام الدین کے دل میں روحانی زندگی اور علم الہی کے لیے ایک الواحی چنگاری تھی۔ جیسے ہی اس نے حضرت بابا فرید گنج شکر کی شہرت کو ایک ابو بکر کول سے سنا تو ان سے ملنے کا فیصلہ کیا، اور ایک دن وہ بغیر کسی تیاری کے بابا فرید سے ملنے کی امید میں بدایوں سے نکل پڑے۔ ان کا پہلا پڑاؤ دہلی میں تھا۔ اسے کہا جاتا ہے ان دنوں دہلی علم و عرفان کا گہوارہ تھا، اس لیے حضرت نظام الدین 20 سال کی عمر میں والدہ اور بہن کے ساتھ شہر پہنچے۔ کہا جاتا ہے حضرت نظام الدین نے بہت ہی کم عرصے میں فضیلت کی سند حاصل کی اور پھر مولانا کمال الدین سے حدیث کی تعلیم بھی حاصل کی۔ زاہد جو اس مضمون میں مہارت رکھتے تھے، دہلی میں حضرت نظام الدین، حضرت خواجہ نجیب الدین متوکل، حضرت بابا فرید کے بھائی کے قریبی گھر میں رہتے تھے۔ کہا جاتا ہے زاہد جو اس مضمون میں مہارت رکھتے تھے، دہلی میں حضرت نظام الدین، حضرت خواجہ نجیب الدین متوکل جو کہ حضرت بابا فرید کے بھائی کے قریبی گھر میں رہتے تھے، جو خود دہلی میں ایک ممتاز صوفی تھے۔ حضرت نظام الدین نے ایک شاگرد کی حیثیت سے ان کے علم اور رہنمائی سے فائدہ اٹھایا اور حضرت بابا فرید کی حیرت انگیز روحانی شہرت کے بارے میں مزید سنا۔ بعد میں اس نے اجودن یعنی کہ پاک پتن جانے کا فیصلہ کیا اور سنت سے اس دور میں حضرت نظام الدین کو ایک مرتبہ پیشکش ہوئی اور وہ اپنی ممتاز قابلیت کے بنا پر قاضی کے عہدے پر بھی فائز ہونے کی طرف مائل ہوئے، لیکن حضرت نجیب الدین متوکل سے جب مشورہ کیا گیا تو انہوں نے فرمایا انشاءاللہ تو ہرگز قاضی نہ۔ انہوں نے کہا کہ انشاءاللہ آپ کبھی قاضی نہیں بن پائیں گے، لیکن ایک اور چیز جس کے بارے میں معلوم ہے کہ اس طرح حضرت نظام الدین نے اپنا ارادہ بدل دیا۔ اور کہا جاتا ہے ایک واقعہ ہے کہ اوجدن کی روانگی سے ایک رات حضرت نظام الدین دہلی کی جامع مسجد میں ٹھہرے ہوئے تھے۔ صبح سویرے مؤذن نے آواز دی اپنی موت سے ایک دن پہلے انہوں نے اپنے ذاتی خدمتگار اقبال کو حکم دیا کہ وہ اپنے لنگر خانے اور سٹور روم میں موجود تمام چیزوں کو غریبوں میں تقسیم کر دیں تاکہ اسے خدا کے حضور حساب نہ دینا پڑے۔ ایک نوکر نے خانقاہ کے قیدیوں کے لیے کچھ اناج واپس رکھا تھا، لیکن سٹور روم کے فرش جھاڑو۔ اس حکم پر سختی سے عمل کیا گیا۔ اسی طرح 18 ربیع الثانی 725 ہجری کی صبح اپنی وفات سے ٹھیک پہلے انہوں نے اپنے پرائیویٹ باغیچہ ایک عطاشی کیس سے متفرق تحائف اپنے مختلف خلفاء میں تقسیم کیا اور انہیں حکم دیا کہ وہ ہندوستان کے کونے کونے میں جا کر خوشخبری سنائیں۔ سچائی اور محبت کی روایتی نبرکات مصطوفہ مقدس آثار جو انہیں اپنے پیر و مرشد سے حاصل ہوئے تھے اور جو اسی طرح پچھلے 600 سالوں سے سلسلہ چشتیہ میں جانشینیوں کے ساتھ اترتے چلے آ رہے تھے، انہوں نے حضرت خواجہ ناصر الدین چراغ کے حوالے کرنا دہلی کے۔ انہوں نے یہ کہا تو یہ تھی ایک چھوٹی سی انفارمیشن حضرت نظام الدین اولیاء کے بارے میں، جو کہ اولیاء کے سلطان حضرت نظام الدین اولیاء قرون وسطی کے ہندوستان کے عظیم ترین صوفیوں میں سے ایک تھے، اور ان کی وفات جیسا کہ 1332 ہجری کے بعد سے حضرت نظام الدین اولیاء کے مقدس مزار کی درگاہ شریف تمام گوشوں سے عقیدت مند زائرین کو اپنی طرف متوجہ کرتی ہے۔ امید کرتی ہوں ویڈیو اچھی لگی ہوگی۔ ویڈیو اچھی لگی ہو تو میرے چینل کو ضرور سبسکرائب اور ویڈیوز کو لائک کر دیجیے گا۔ تب تک کے لیے اللہ حافظ۔